बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माय नेम इज़ गुलाम फरीद एंड आई एम सोशल मीडिया एक्सपर्ट। जैसा कि आपको मालूम है कि हमने बिजनेस मैनेजर का ओवरव्यू स्टार्ट किया हुआ है। आज की इस वीडियो में हम बिजनेस मैनेजर के ओवरव्यू का पार्ट 4 कवर करने वाले हैं। यूजर्स और अकाउंट सेक्शन का ओवरव्यू कंप्लीट करने के बाद अब हम तीसरे नंबर पर डाटा सोर्सेज सेक्शन के बारे में बात करते हैं। जब हम डाटा सोर्सेज के इस ड्रॉप डाउन एरो के ऊपर क्लिक करते हैं तो डाटा सोर्सेज सेक्शन इस तरह नीचे की तरफ ओपन हो जाएगा। डाटा सोर्सेज सेक्शन के अंदर भी बहुत सारी टैब्स मौजूद हैं, लेकिन फिलहाल बिगिनिंग में डाटा सोर्सेज सेक्शन में हम 2 टैब्स का ओवरव्यू करने वाले हैं। वो 2 टैब्स कौन सी हैं? नंबर 1 पिक्सेल्स और नंबर 2 कस्टम कन्वर्जन्स। इस सेक्शन के अंदर इन 2 टैब्स का ओवरव्यू करेंगे। इन दोनों टैब्स में से सबसे पहले हम पिक्सेल्स टैब का ओवरव्यू करेंगे। पिक्सल फेसबुक के कोड की कुछ लाइनें होती हैं जिनको आप कॉपी करके अपनी वेबसाइट के हेडर सेक्शन में पुट करते हैं। ये कोड पिक्सल को आपकी वेबसाइट पर होने वाली एक्टिविटीज़ के बारे में मालूमात हासिल करने की इजाज़त देता है ताकि आप फेसबुक एड्स को अपनी ऑडियंस के रेलिवेंट बना सकें। फेसबुक पिक्सल लोगों के बिहेवियर को समझने में आपकी मदद कर सकता है जो आपकी वेबसाइट पर जाते हैं। आपके बिजनेस गोल को हासिल करने के लिए एडवर्टाइजिंग की कौन सी स्ट्रेटजी बेहतरीन काम करती है। तो जब आप पिक्सल टैब पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने पिक्सल टैब के पेज का इंटरफेस कुछ इस तरह से अपीयर होगा। जितने भी आज तक आपने अपने बिजनेस मैनेजर में फेसबुक पिक्सल्स कोड क्रिएट किए होंगे, चाहे वो आपने अपने खुद के बिजनेस के लिए क्रिएट किए हों या अपने क्लाइंट्स के बिजनेस के लिए क्रिएट किए हों, या इसके अलावा अपने क्लाइंट से उनके फेसबुक पिक्सल कोड की एक्सेस ले रखी हो, उन तमाम की लिस्ट यहाँ पर पिक्सल के इस सेक्शन में नीचे शो होती जाएगी। जिस तरह से ये पिक्सल्स की लिस्ट पहले से शो हो रही है। आप अपने एक बिजनेस मैनेजर में अपने या अपने क्लाइंट्स के लिए तकरीबन 100 पिक्सल क्रिएट कर सकते हैं। ये देखें कि जब मैंने इस पिक्सल नेम को सेलेक्ट किया तो इस पिक्सल कोड की जिन लोगों के पास एक्सेस होगी उन तमाम के तमाम की लिस्ट यहाँ पर नीचे शो होती जाएगी। अभी इस पिक्सल की एक्सेस सिर्फ एक ही बंदे के पास है जो इस बिजनेस मैनेजर का एडमिन है, यानी कि मैं खुद। एक पिक्सल पर एक से ज़्यादा लोग भी काम कर सकते हैं। अगर आपने किसी बंदे के पास जो आपने उसको पिक्सल कोड की एक्सेस दी है उसको ख़त्म करना हो तो आपने जस्ट उसके नेम को सिलेक्ट करना है और डिलीट आइकॉन के इस बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने ऑप्शन अपीयर होगी। तो आपने यहाँ पर कंफर्म बटन के ऊपर क्लिक कर देंगे तो उस बंदे के पास उस फेसबुक पिक्सल की एक्सेस ख़त्म हो जाएगी। अगर नए बंदे को किसी पिक्सल की एक्सेस देनी हो तो पहले इस तरह से उस पिक्सल को सिलेक्ट कर लें और उसके बाद इन दोनों ऐड पीपल बटन में से किसी एक बटन पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह से एक न्यू पॉपअप विंडो अपीयर होगी। जितने भी लोगों को आपने ऑलरेडी एज ए एम्प्लॉयर या एज ए एडमिन अपने बिजनेस मैनेजर में ऐड किया होगा उन तमाम की लिस्ट यहाँ पर नीचे शो होती जाएगी। जिस तरह से ये एक नेम शो हो रहा है, ये नेम फिलहाल सिर्फ एक ही नेम शो हो रहा है जो कि एडमिन का नेम है। तो जब उस लिस्ट में से आपने किसी शख्स को पिक्सल की एक्सेस देनी होगी तो पहले आप इस तरह से उसको सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद आपने डिसाइड करना है कि उस मुतलका बंदे को आपने स्टैंडर्ड एक्सेस देनी है या उसको उस पिक्सल की एडमिन एक्सेस देनी है। अगर आपने ये स्टैंडर्ड एक्सेस देनी होगी तो इस चेक को आप ऑन कर देंगे। अगर आपने एडमिन की एक्सेस देनी होगी तो आप इस चेक को ऑन कर देंगे। इस चेक को ऑन करने के बाद यहाँ पे आप असाइन बटन के ऊपर जब आप क्लिक करेंगे उसके बाद आपने डन के ऊपर क्लिक कर देना है। तो ये देखें कि इस पिक्सल की एक्सेस इस बंदे के पास चली गई है। और अगर आपने उसी तरह किसी बंदे की एक्सेस को ख़त्म करना हो तो यहाँ पर आप डिलीट बटन पर क्लिक करके उस बंदे की एक्सेस को ख़त्म भी कर सकते हैं। और उसके बाद अगर आपने अपने किसी पार्टनर को उस पिक्सल की एक्सेस देनी हो तो यहाँ उसी तरह आपने असाइन पार्टनर पर क्लिक कर देना है। जब आप उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपके सामने फिर एक पॉपअप विंडो अपीयर होगी। यहाँ पर आपने अपने पार्टनर की जो बिजनेस आईडी होगी वो इसको यहाँ पर पुट करना है
اور اس کے بعد اسی طرح آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ اس پارٹنر کو آپ نے اسٹینڈرڈ ایکسیس دینی ہے یا ایڈمن ایکسیس دینی ہے. وہ یہاں سے اس کے چیک کو آن کرنے کے بعد اسی طرح سے آپ نے نیکسٹ بٹن کے اوپر کلک کر دینا ہے. تو اس طرح سے اس پکسل کی جو ایکسیس ہے آپ کے پارٹنر کے پاس بھی چلی جائے گی. اس کے بعد اگر آپ یہاں پر ایڈ ایسٹس پر کلک کریں گے تو اس طرح سے ایک اور نیو پاپ اپ ونڈو آپ کے سامنے اپیئر ہوگی. جب تک آپ اس پکسل کو کسی ایڈ اکاؤنٹ کے ساتھ لنک نہیں کریں گے تب تک آپ اس پکسل کو یوز کرتے ہوئے ایڈورٹائزنگ نہیں کر سکتے. تو سب سے پہلے آپ نے اس پکسل کو کسی ایڈ اکاؤنٹ کے ساتھ لنک کرنا ہے. فی الحال ابھی یہاں پر ایک ہی ایڈ اکاؤنٹ شو ہو رہا ہے کیونکہ ابھی تک میں نے اپنے بزنس مینیجر کے اندر صرف ایک ہی ایڈ اکاؤنٹ کو کریٹ کیا ہے. اپنے پکسل کو جس بھی ایڈ اکاؤنٹ کے ساتھ لنک کرنا چاہتے ہیں اس ایڈ اکاؤنٹ کو آپ اس طرح سے سلیکٹ کریں گے. اس کو سلیکٹ کرنے کے بعد نیچے ایڈ بٹن پر کلک کریں گے. جب آپ ایڈ بٹن پر کلک کر دیں گے تو اس کے بعد آپ نے یہاں پر ڈن کے بٹن کے اوپر کلک کرنا ہے. تو یہ دیکھیں کہ یہ جو پکسل ہے اس ایڈ اکاؤنٹ کے ساتھ لنک ہو چکا ہے. اگر آپ نے یہ ایکسیس بھی ختم کرنی ہو تو اس طرح آپ ڈیلیٹ آئیکن کے اوپر کلک کر کے وہ ایکسیس آپ ختم کر سکتے ہیں. اس کے بعد اگر آپ نے اپنے لیے یا اپنے کسی کلائنٹ کے لیے کوئی نیو پکسل کریٹ کرنا ہو تو یہاں اس ایڈ بٹن کے اوپر کلک کریں گے تو اس کے بعد آپ کے سامنے اس طرح سے ایک نیو پاپ اپ ونڈو اوپن ہو جائے گی. اس ونڈو میں یہاں اس باکس میں آپ اپنے پکسل کا کوئی سا بھی نیم رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد نیچے آپ جس ویب سائٹ کے لیے پکسل کو کریٹ کر رہے ہیں اس ویب سائٹ کا URL دے سکتے ہیں لیکن یہ ضروری نہیں ہے, یہ آپشنل ہے. اور اس کے بعد نیچے اس کنٹینیو بٹن پر کلک کر کے آپ ایک نیا پکسل کریٹ کر سکتے ہیں. آگے چل کر آنے والی ویڈیوز میں ہم پکسل کو پریکٹیکل کریٹ کرنا اور پھر ویب سائٹ پر انسٹال کرنا سیکھیں گے. ابھی یہاں تک یہ پکسل کا تھوڑا سا اوور ویو تھا. اگر آپ نے ابھی تک ویڈیو کے باقی پارٹس کو نہیں دیکھا تو ان پارٹس کو بھی ضرور دیکھیں. ان پارٹس کے لنک میں نے اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں دیے ہوئے ہیں اور اس کے علاوہ ان پارٹس کے لنک اس ویڈیو میں یہاں اوپر آئی بٹن پر کلک کر کے بھی آپ حاصل کر سکتے ہیں. پکسلز کے بعد اب ہم کسٹم کنورژن کے بارے میں بات کرتے ہیں. اپنی مرضی کے مطابق آپ کسٹم کنورژن سے ایونٹس یا URL کے لیے آپ رولز بناتے ہیں. جب آپ یہ رولز بناتے ہیں آپ زیادہ اسپیسیفک کسٹمر کے ایکشنز کو میئر کر سکتے ہیں جن کے بارے میں آپ کو زیادہ امید ہوتی ہے کہ وہ ایکشنز لیں گے. آپ اپنی ایڈز کو بہتر آپٹیمائز کرنے اور لوگوں تک پہنچنے کے لیے اپنی مرضی کے مطابق کسٹم کنورژنز کا استعمال کر سکتے ہیں. اس کسٹم کنورژن ٹیب کو یوز کرتے ہوئے آپ اپنی ویب سائٹ کے کسی بھی پیج کے لیے URL کو لے کر اس پیج کے لیے ایک الگ کسٹم کنورژن کریٹ کر سکتے ہیں تاکہ آپ اپنے اس الگ پیج پر آنے والے وزٹر کا ڈیٹا کلیکٹ کر سکیں. اب میں کسٹم کنورژن کی اس ٹیب پر کلک کرتا ہوں تو کسٹم کنورژن ٹیب کے پیج کا انٹرفیس آپ کے سامنے کچھ اس طرح سے اپیئر ہوگا. جتنی بھی آپ نے آلریڈی کسٹم کنورژن کو کریٹ کیا ہوگا یا اپنے کلائنٹ سے ان کے کسٹم کنورژن کی ایکسیس لے رکھی ہوگی ان تمام کی لسٹ اس کسٹم کنورژن سیکشن کے اندر یہاں پر نیچے شو ہو جائے گی. اگر آپ نے اپنی بنائی ہوئی کسی کسٹم کنورژن کی ایکسیس اپنے کسی پارٹنر کو دینی ہو تاکہ وہ پارٹنر اس کسٹم کنورژن کو یوز کرتے ہوئے فیس بک پر آپ کے لیے ایڈورٹائزنگ کر سکے تو اس طرح سے آپ نے پہلے اس کسٹم کنورژن کو سلیکٹ کرنا ہے اور اس کے بعد ان دونوں اسائن پارٹنر بٹن میں سے کسی ایک بٹن پر کلک کر کے آپ اپنی کسٹم کنورژن کی ایکسیس اپنے پارٹنر کو دے سکتے ہیں. جب میں اس اسائن پارٹنر بٹن پر کلک کرتا ہوں تو اس طرح سے آپ کے سامنے ایک پاپ اپ ونڈو اپیئر ہوگی. جس بھی پارٹنر کو میں کسٹم کنورژن کی ایکسیس دینا چاہتا ہوں اس پارٹنر کا جو بزنس ID ہے وہ یہاں پر پٹ کروں گا اور اس کے بعد آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ آپ نے اپنے اس پارٹنر کو کون سی ایکسیس دینی ہے, اسٹینڈرڈ ایکسیس دینی ہے یا ایڈمن ایکسیس دینی ہے. تو جو بھی آپ نے ایکسیس دینی ہے سب سے پہلے آپ نے اس طرح اس کو ایکٹیو کرنا ہے اور اس کو ایکٹیو کرنے کے بعد یہاں پر نیکسٹ بٹن پر کلک کر دیں گے تو اس کسٹم کنورژن کی ایکسیس آپ کے پارٹنر کے پاس چلی جائے گی. اگر میں ان کسٹم کنورژن میں سے کسی کسٹم کنورژن کو اپنے ایسٹس کے اندر ایڈ کرنا چاہتا ہوں تو سب سے پہلے میں اس طرح اس کسٹم کنورژن کو سلیکٹ کروں گا اور اس کے بعد ایڈ ایسٹس بٹن پر کلک کر کے اس کسٹم کنورژن کو اپنے ایسٹس کے اندر ایڈ کر لوں گا. اور اگر میں کسی کسٹم کنورژن کو ریموو کرنا چاہتا ہوں تو اسی طرح سے میں اس کسٹم کنورژن کو سلیکٹ کروں گا اور اس کے بعد یہاں سے ریموو بٹن پر کلک کر کے میں کسی بھی کسٹم کنورژن کو ریموو بھی کر سکتا ہوں. اس کے بعد آپ اس ایڈ بٹن کے اوپر جب کلک کریں گے تو اس طرح سے ایک
छोटी सी पॉपअप विंडो नीचे अपीयर होगी। इसमें आप दो काम कर सकते हैं। अगर आपने पहले कोई कस्टम कन्वर्जन क्रिएट की हुई है जिसके आप खुद एडमिन हैं, यहाँ इस पहले सेक्शन पर क्लिक करके आप उस कस्टम कन्वर्जन को अपनी इस लिस्ट के अंदर शामिल कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप कोई नई कस्टम कन्वर्जन क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप नीचे इस सेकंड सेक्शन पर क्लिक करके नई कस्टम कन्वर्जन क्रिएट कर सकते हैं। ये यहाँ तक कस्टम कन्वर्जन का थोड़ा सा ओवरव्यू था। आगे चलकर आने वाली वीडियोस में हम कस्टम कन्वर्जन को प्रैक्टिकल क्रिएट करना और फिर उस कस्टम कन्वर्जन को यूज करते हुए आप एडवर्टाइजिंग कैसे कर सकते हैं, ये डिटेल के साथ आगे चलकर डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का पार्ट 4 यहाँ पर एंड किया जा रहा है। बिजनेस सेटिंग टूल का बाकी हिस्सा वीडियो के नेक्स्ट पार्ट 5 में कवर करेंगे। तब तक के लिए मैं इजाजत चाहता हूँ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।